अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे विफाकी काबीना के इजलास की, जो कि वजीर आजम की ज़ेर सदारत जारी है। वजीर आजम मुल्क भर में इंतखाबी अमल शफाफ बनाने के लिए पुरज़्म है। इंतखाबी इस्लाहात के बारे में वजीर आजम आज कौम को एतमाद मिलेंगे। इसी पर अपडेट्स हासिल करेंगे समा के नुमाइंदे उस्मान खान से। उस्मान, बताइएगा आज के इजलास में क्या तजावीज़ सामने आई और क्या फैसले मुतवक्के हैं? जी देखिए, आज जो वज़ीर आज़म वफाकी काबीना का इजलास हो रहा है, इसका 14 नुकाती एजेंडा है जिस पर काबीना गौर कर रही है। काबीना को गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात के नताइज पर जो है वो ब्रीफिंग दी जा रही है। साथ ही साथ मुल्क में जो गंदम और चीनी की कीमतों से मुतालिक अमूर है उसका भी जायजा लिया जा रहा है। इलेक्शन रिफॉर्म्स, यूथ जॉब पोर्टल, महंगाई से मुतालिक इक़दामात पर ब्रीफिंग दी जा रही है। और वज़ीर आज़म इमरान खान काबीना को मुतवक्का दौरे काबुल के हवाले से भी एतमाद में लेंगे। और आज का जो काबीना इजलास है उसमें सबसे अहम मामला जो है वो इंतखाबी इस्लाहात का है। आज वज़ीर आज़म ने फैसला किया है कि वो कौम को इस हवाले से एतमाद में मिलेंगे कि सेनेट इलेक्शन और आम इंतखाबात का तरीक़ाकार क्या होगा। इंतखाबी इस्लाहात और आईनी तरमीम से मुतालिक वज़ीर आज़म ने होमवर्क मुकम्मल कर लिया है। और रिफॉर्म्स कमेटी के अरकान, वफाकी वज़रा और कानूनी टीम जो है वो भी आज वज़ीर आज़म के हमरा होगी। और वज़ीर आज़म की जानिब से कौमी और सूबाई असम्बली और बलदियाती इंतखाबात का तरीक़ाकार भी आज वज़ा किया जाएगा। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को चूँकि हुकूमत बड़ी पुरज़्म है कि उनको इंतखाबी अमल में हिस्सेदार बनाना, तो किस तरह से हिस्सा ले सकेंगे इसके बारे में भी वजाहत जो है वो आज की जाएगी। और इंतखाबी इस्लाहात के लिए कानून साजी और आईनी तकाज़ों पर भी बात की जाएगी। वज़ीर आज़म ने इलेक्शन रिफॉर्म्स कमेटी को 31 जनवरी तक सिफारिशात को हतमी शक्ल देने की हिदायत दी थी। और वज़ीर आज़म की जानिब से गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात को शफाफियत पर भी बात करेंगे। और असल सिलेक्टेड कौन है और इलेक्टेड कौन है, वज़ीर आज़म अपोजिशन को माजी का आईना, ये आज की अहम मसरूफियात हैं जिसमें वज़ीर आज़म इंतखाबी इस्लाहात से मुतालिक कौम को। ठीक है, आज का इजलास का ये अहम एजेंडा था। अपडेट्स के लिए शुक्रिया उस्मान। अपोजिशन में राबते तेज होने लगे। गुज़श्ता रोज नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के राबते के बाद आज मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो में भी राबता हुआ है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने नून लीग की नायब सरबराह को फोन किया। दोनों रहनुमाओं ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि गिलगित बल्तिस्तान में अपोजिशन के ज्यादा वोट पीटीआई की अदम मकबूलियत का सबूत हैं। बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज ने जल्द मुलाकात पर भी इत्तेफाक किया। तर्जुमान पीपल्स पार्टी नफीसा शाह ने गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में सियासी इंजीनियरिंग का इल्ज़ाम लगा दिया। कहती हैं कि फ़िरका वाराना बुनियाद पर वोटर्स को तोड़ा गया। आज़ाद उम्मीदवार की खरीदारी के लिए पीटीआई के अलीम खान और जुल्फी बुखारी मुतहरिक हो गए। किन को तोड़ा गया? क्या ऐसी बात हुई कि विद इन डेज उन्होंने अपनी सियासी वफादारियां चेंज करके पीटीआई के कैंडिडेट बन गए? पता चला है वहाँ अलीम खान भी पहुँचेंगे अपने एटीएम्स और सूटकेसेस सारे के सारे लेके। जुल्फी बुखारी पहले ही एटीएम वहाँ मौजूद थे। तो इसका भी हम वार्निंग देते हैं कि ये एटीएम बाजी यहाँ बंद करें। ये अगेन एक और धोस की बुनियाद पर आप वफादारियाँ जो हैं वो तब्दील कराएंगे। और गिलगित बल्तिस्तान में किसकी हुकूमत बनेगी, आज़ाद उम्मीदवार अहमियत इख्तियार कर गए हैं। वज़ीर आला के ओहदे के लिए किस जमात का पलड़ा भारी है, आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में। बिलावल भुट्टो जरदारी का गिलगित बल्तिस्तान में अपना वजीर आला लाने का दावा और पीटीआई को चैलेंज करता हूँ। पीटीआई को जीत रहे हो तो वजीर आला कौन बनेगा? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वजीर आला का उम्मीदवार है। रेस चल रहा है, हम देखते हैं कि कौन जीतता है। दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर कहते हैं हुकूमत तो पीटीआई की ही बनेगी। हमारे लोग थे, उन्होंने तो कैंपेन में भी कहा कि जी हम इमरान खान के सिपाही हैं और हम जीतने के बाद इंशाल्लाह इमरान खान के साथ ही हैं। बाकी जो कुछ और आज़ाद उम्मीदवार थे उन्होंने हम पे इसलिए एतमाद कर रहे हैं वो लोग कि उनको पता है कि एक तो इन दोनों पार्टियों को वो देख चुके हैं। अब उनको एतमाद है इस बात पे कि उनकी तब्दीली इमरान खान जैसे लीडर की वजह से आ सकती है, तो हम पे एतमाद कर रहे हैं। हमारे पास आ रहे हैं, हम उनको वेलकम करते हैं। जमीनी हकाइक देखें तो पीटीआई का दावा मजबूत नजर आ रहा है क्योंकि इसकी 9 सीटें हैं। 1 सीट इत्तेहादी MWM की है। 7 आज़ाद उम्मीदवार जीते हैं जिनमें से 4 तहरीक इंसाफ में शामिल रहे हैं। अगर ये 4 पीटीआई से इत्तेहाद कर लेते हैं तो पीटीआई के पास 14 जनरल नशिस्तें हो जाएंगी और वो आसानी से अपना वजीर आला ले आएगी। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी की 3, नून लीग की 2 और JUIF की 1 नशिस्त है। पीपल्स पार्टी को हुकूमत बनाने के लिए 7 आज़ाद उम्मीदवारों का साथ दरकार होगा, जो बज़ाहिर मुश्किल नजर आता है। अब देखते हैं आज़ाद उम्मीदवार कहां का रुख करते हैं और किसका दावा दुरुस्त साबित होता है। गिलगित बल्तिस्तान में रातों रात नताइज तब्दील करके पीपल्स पार्टी को हराया गया। बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस,
कहा GBLA 21 में बैलेट बॉक्स चोरी किए गए। पीपल्स पार्टी के इल्जाम पर इलेक्शन कमिश्नर ने एक पोलिंग स्टेशन पर दोबारा पोलिंग कराने का हुक्म दे दिया। आपका मैंडेट चोरी किया गया है, वोट में डाका डाला है। बिलावल भुट्टो ने गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में धांधली के साथ साथ बैलेट बॉक्सेस की चोरी का इल्जाम भी लगा दिया। GBLA 21 से जहां हमारा अयूब शाह साहब हमारा कैंडिडेट है, वहां बैलेट बॉक्सेस चोरी किए गए हैं। हमने FIR दर्ज किया गया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन पर भी बरहमी का इजहार किया। इस किस्म के जो खुलम खुला धांधली हो, इस किस्म के नंगा धांधली को हमारा जो सो कॉल्ड इलेक्शन कमीशन है वो कैसे इग्नोर कर सकता है। पीपल्स पार्टी की जानिब से GBA 21 गजर 3 गंदाए में बैलेट बॉक्स चोरी होने के इल्जाम पर इलेक्शन कमिश्नर आबिद रजा ने दोबारा पोलिंग कराने का हुक्म दे दिया है। और शौकत खानम अस्पताल हो या तहरीक इंसाफ, इमरान खान ने हमेशा इदारे बनाने पर तवज्जो दी। शहबाज गिल ने ट्वीट में मजीद कहा, PTI को इदारे के तौर पर खड़ा करने का फ़ायदा आज आपको नजर आ रहा है। इमरान खान ने इंतखाबी मुहिम में हिस्सा नहीं लिया, फ़कत पार्टी ओहदेदारान अली अमीन गंडापुर, मुराद सईद और जुल्फी बुखारी की मुहिम से PTI ने सब चोरों को शिकस्त दी। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का सरबराह इजलास इस्लामाबाद में जारी है। हुकूमत के खिलाफ आइंदा की हिकमत अमली पर मुशावरत की जा रही है। अपडेट्स हासिल कर लेते हैं समा के नुमाइंदे उस्मान खान से। उस्मान, बताइएगा आज के इस इजलास में कौन कौन शरीक है और यहाँ पर क्या अहम फैसले मुतवक्के हैं? जी बिल्कुल, PDM के सरबराहान का इजलास मौलाना फजलुर रहमान के ज़ेर सदारत जो है हफ्ते कुछ देर पहले शुरू हुआ है, जो कि मुस्लिम नून के सेक्रेटेरिएट में हो रहा है। इजलास में नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो वीडियो लिंक के जरिए शरीक हो रहे हैं और इजलास में शाह खान अब्बासी, मियां इफ्तिखार, अमीर हैदर रोटी और जो दीगर जमातें हैं उनके रहनुमा भी शरीक हैं। स्टीयरिंग कमेटी का कल के इजलास में बुनियादी तौर पर मिसाक पाकिस्तान जो किया जा रहा है उसकी सिफारिशात को मुकम्मल किया गया था और वो अब हतमी तौर पर मंजूरी के लिए आज के इजलास में पेश की जा रही हैं और इजलास में आइंदा का लाएअमल भी तय किया जा रहा है। किस तरीके से हुकूमत को टफ टाइम देना है, जलसे जुलूस एहतजाज जो जारी है और उसके बाद लाएअमल क्या होगा। तो जो स्टीयरिंग कमेटी है उसने मरकजी क़यादत को ये सिफारिशात पेश की हैं कि शटर डाउन और इस्लामाबाद की जानिब मार्च जो है वो भी एहतजाजी हिकमत अमली का हिस्सा बना लिया जाए, वो भी एजेंडे का हिस्सा हो। तो उसके ऊपर जो है आज मरकजी क़यादत सर जोड़कर बैठी है, जो कि फैसला करेगी कि हुकूमत को अब मजीद दबाव में लाने के लिए कौन कौन से ऐसे ऑप्शन हैं, कौन से ऐसे इकदाम हैं जिनको ज़ेरे इस्तेमाल लाया जा सकता है। तो और हुकूमत पर प्रेशर बढ़ाया जा सकता है। अपडेट्स के लिए शुक्रिया उस्मान। अब आपको ये बता दें, वोटिंग खत्म हुए 46 घंटे गुजर गए। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में किसी एक हलके का भी अब तक सरकारी नताइज का ऐलान ना किया जा सका। बात करेंगे मंजर शिगरी से। मंजर, क्या वजह बताई जा रही है इस ताखीर की? देखिए कि 15 नवंबर को होने वाले इंतखाबात तक अब तक इलेक्शन कमीशन गिलगित बल्तिस्तान या किसी भी DRO जो है उसने कोई सरकारी नतीजा अभी तक जारी नहीं किया, जिसकी वजह से लोगों में लोग बड़े कंफ्यूज हो रहे हैं। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी और नून लीग भी जो है वो इस एहतजाज में शामिल हुई। अब से कुछ देर पहले भी बिलावल जरदारी भुट्टो ने मरियम नवाज से भी इस अहम मामले पर बातचीत की है कि जो PTI की जो है और इलेक्शन कमीशन की मुबैना धांधलियों का उन्होंने इल्जाम लगाए और इस मामले में जो है एक साथ बैठकर बात करने की पर इत्तेफाक किया है। जी मंजर शिगरी, तफसील के लिए आपका शुक्रिया। और अब बड़े मार्के की बात, PSL 5 की ट्रॉफी कौन उठाएगा? फाइनल में आज कराची किंग्स और लाहौर कलंदर्स का जोड़ पड़ेगा। तो PSL का फाइनल कौन जीतेगा, कराची किंग्स या लाहौर कलंदर्स? सितारे क्या कहते हैं? माहिर फल्कियात कनान चौधरी ने समा के प्रोग्राम नया दिन में बता दिया। कहा किंग्स को मुश्किलात का सामना हो सकता है। पेशगोई की कि बाबर आजम टीम की तवक्को पर पूरे नहीं उतरेंगे। इसके अलावा हफीज लाहौर के लिए अच्छा खेलते नजर आ रहे हैं। बड़ा मैच, कांटे का मुकाबला। जी हां, PSL 5 का फाइनल। कराची किंग्स के पास है इवेंट का टॉप स्कोरर। बाबर आजम ने 11 मैचेस में 410 रन बनाए हैं। बाबर ठहर कर खेलेंगे तो एलेक्स हेल्स अटैक करेंगे। 8 मैचेस में 150 से ज्यादा के स्ट्राइक रेट से 261 रन बना रखे हैं। डेथ ओवर्स में कराची किंग्स का अहम तरीन हथियार मोहम्मद आमिर हैं। फास्ट बॉलर ने 10 मैचेस में 10 विकेटें ले रखी हैं। कलंदर्स प्रोफेसर के फॉर्मूलों से किंग्स का तोड़ करेंगे। मोहम्मद हफीज
310 रन के साथ इवेंट के दूसरे कामयाब बल्लेबाज हैं। अब अगर जरा मार धाड़ की बात हो तो बेन डंक का कोई मुकाबला नहीं। इवेंट में सबसे ज्यादा 23 छक्के लगाने का रिकॉर्ड भी बेन डंक के पास है। विकेट उड़ाने की बात हो जाए तो शाहीन आफरीदी सबसे आगे हैं। 20 साला फास्ट बॉलर शाहीन आफरीदी ने PSL 5 के 11 मैचेस में 17 शिकार किए हैं। तो PSL का फाइनल कौन जीतेगा ये फैसला तो ग्राउंड में होगा, लेकिन फाइनल से कबल होने वाले डार्ट्स के मुकाबले में कराची किंग्स ने लाहौर कलंदर्स को हरा दिया। 10 साल बाद मुल्क में 75% कुदरती गैस खत्म हो जाएगी। वजारत मंसूबाबंदी ने बड़े गैस बहरान के खतरे से आगाह कर दिया। इसी पर अपडेट्स हासिल करेंगे समा के नुमाइंदे वहाब कामरान से। वहाब, यकीनी तौर पर तशवीशनाक ये खबर है, वजारत मंसूबाबंदी पेज की मंसूबाबंदी का कोई इरादा रखती है? देखिए, सिफारिशात भेजी गई हैं रमीज वजारत मनसूबाबंदी की जानिब से इस रिपोर्ट में, जिसमें कहा गया है कि 10 साल बाद मुल्क में 75% कुदरती गैस की जो ज़खायर हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। इस वक्त 4 अरब क्यूबिक फीट योमिया गैस की पैदावार है, जबकि 2030 तक कहा जा रहा है कि सिर्फ 1 अरब क्यूबिक फीट गैस बच जाएगी पाकिस्तान में। इसलिए रिपोर्ट में सिफारिश की गई है कि LPG पर इन्हिसार बढ़ाना होगा। ताहम LPG के ज़्यादा इस्तेमाल के लिए भी दरामदी LPG पर जो टैक्सेस की शरह है उसको कम करना होगा। सिफारिश की गई है कि LPG दरामद पर 5.5% विद होल्डिंग टैक्स लिया जा रहा है उसको सिफर किया जाए। मकामी पैदावार पर भी सेल्स टैक्स 7% कम करने की सिफारिश की गई है। 3% एडिशनल टैक्सेस को भी खत्म करने की सिफारिश की गई है इस रिपोर्ट में। जी रमीज। वहाब, आप साथ ही हमारे मौजूद रहिए। इस वक्त चेयरमैन LPG डिस्ट्रीब्यूटर्स इरफान खोखर साहब ने हमें ज्वाइन किया है। इरफान साहब, हुकूमत LPG पर इन्हिसार बढ़ाने पर जोर दे रही है, क्या LPG इतनी बड़ी जरूरत पूरा कर पाएगी? जी, बहुत शुक्रिया समय का। और ये बहुत अहम जो इस वक्त इशू पे आप बात कर रही, मैंने तो कई साल पहले कहा था ये कि कुदरती गैस 90 लाख क्यूबिक फीट खत्म होने जा रही है, इसकी मनसूबाबंदी की जाए। मैं गवर्नमेंट का बेहद मशकूर हूँ कि इन्होंने बर वक्त और नदीम बाबर साहब ने, उमर यूब साहब ने और प्लानिंग ने, जहाँ ज़ेर साहब ने। इरफान खोखर साहब, आपने वक्त दिया, आपका शुक्रिया। इस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान खिताब कर रहे हैं। लोगों को प्रोविंशियल स्टेटस जो देना था, और वो इसलिए देना था कि वहाँ एक एहसास महरूमी थी। लोग समझते थे कि वो पाकिस्तान के बराबर के शहरी नहीं हैं। मैं आपको आज यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह पूरी तरह आपको वो जो हमारा वादा है वो पूरा करेंगे आपसे, और इसके ऊपर पूरी डिटेल्स देंगे कैसे कैसे किन स्टेजेस के ऊपर ये आपको एक पूरा ये प्रोविंशियल स्टेटस मिलेगा। मैं फिर से जिस तादाद में लोग निकले और जिस मौसम में ठंड में लोग निकले और दूर दूर से, क्योंकि वहाँ फैली हुई आबादी है, जिस तरह आप सब आए, तो मैं आपका फिर से शुक्रिया अदा करता हूँ और आपको खराज तहसीन भी पेश करता हूँ। अब मैं इलेक्शंस की बात करना चाहता हूँ। देखें, एक 2013 में इलेक्शन हुआ। 2013 का जब इलेक्शन ख़त्म हुआ तो सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ सब ने कहा कि इलेक्शन में धांधली हुई है। नून लीग जो इलेक्शन जीती थी, उन्होंने भी कहा कि सिंध में धांधली हुई है, और पीपल्स पार्टी ने कहा कि RO का इलेक्शन था, यानी रिटर्निंग ऑफिसर्स का इलेक्शन था, और उन्होंने भी डिस्प्यूट किया। सब पार्टीज़ ने इलेक्शन को डिस्प्यूट किया। हम तहरीक इंसाफ ने उस इलेक्शन के बाद हमने कहा हम 4 हल्के, सिर्फ जो 100 तकरीबन 33 पटिशन्स थी। पटिशन्स का मतलब ये ज़रा मैं आपको समझा दूँ। जब इलेक्शन ख़त्म हो जाता है तो जो समझता है कि इलेक्शन में धांधली हुई या इलेक्शन में बेज़ाब्तियाँ हुई, तो वो फिर पटिशन दायर करते हैं इलेक्शन कमीशन के पास। 2013 में 133 लोगों ने कहा कि इलेक्शन में बेज़ाब्तियाँ या धांधली हुई, और उनमें से हमने कहा, तहरीक इंसाफ ने, और ये नेशनल असेंबली की मैं बात कर रहा हूँ, कि सिर्फ 4 हलकों को खोल दें। हमने कहा ये 4 हलके खोल दें, और मैं आज इसलिए आपके सामने रख रहा हूँ कि हमने क्यों कहा कि 4 हलके खोल दो, क्योंकि 4 हलके से गवर्नमेंट तो नहीं बनने लगी थी। हम कोई 4 हलके से के बाद तहरीक इंसाफ तो इक़्तिदार में नहीं आने लगी थी। हमने इसलिए कहा, और मेरी आप पुरानी तकरीरें भी हैं, मैंने ये इसलिए कहा कि अगर ये जब आप 4 हलकों की ऑडिट करेंगे पूरी तरह, तो जो भी, जब सारी पार्टीज़ कह रही हैं
کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی تو جو بھی کچھ ہوا ہوگا وہ 4 حلقوں میں آپ کے سامنے آ جائے گا، اور جب وہ آپ کے سامنے آ جائے گا تو آپ کم از کم جو اگلا الیکشن ہے 2018 کا وہ جو بھی خامیاں ہیں وہ دور کر کے تو اگلا الیکشن ٹھیک ہو۔ میں نے یہ جو 4 حلقے مانگے تھے یہ 2018 کے الیکشن کے لیے مانگے تھے کہ 2018 کا الیکشن ٹھیک ہو، اور اس کے لیے 1 سال تک پارلیمنٹ میں گیا، اس کے بعد الیکشن کمیشن کے پاس گیا، ہم نے وہ 4 حلقے الیکشن ٹرائیبیونلز میں لے کے گئے جدھر قانون یہ تھا کہ 4 مہینے میں فیصلہ ہوگا، ہم سپریم کورٹ میں گئے، سارے لیگل فورمز جو ہمارے پاس تھے سب دروازوں کے اوپر ہم نے دستخط دی، اور 1 سال تک ہم یہ کرتے رہے۔ جب 1 سال تک 4 حلقے نہیں گورنمنٹ تیار ہوئی کھولنے کے لیے تو تب ہم نے پھر پروٹیسٹ شروع کی، اور 126 دن ہم نے یہاں اسلام آباد میں دھرنا دیا، وہ صرف اور صرف اس لیے دیا کہ ہم چاہ رہے تھے کہ الیکٹرل پروسیس ٹھیک ہو۔ دھرنا جب ہوا تو اس کے بعد پھر ایک جوڈیشل کمیشن بیٹھی، اس جوڈیشل کمیشن کو اس وقت جو بعد میں یا اس وقت سپریم کورٹ کے جج تھے میرے خیال میں ناصر الملک، انہوں نے اس کے اوپر پریزائڈ کیا، کئی ہفتے چلے، ہم نے پورے ثبوت جمع کیے، ہم نے پوری اس کے اندر ریسرچ کی، ہم نے لوگ بٹھائے، ہم نے جتنے حلقوں میں ہم نے سمجھا تھا کہ جس طرح کی بے ضابطگیاں ہوئی ہو، دھاندلی ہوئی ہو، وہ ساری ہم نے جا کے سپریم کورٹ میں لے کے گئے، اور باقاعدہ اس کے اوپر پوری سپریم کورٹ اندر کئی ہفتے وہ کیس چلا۔ اس کے بعد جو جوڈیشل کمیشن تھی انہوں نے کئی تجویزیں دی کہ ان کو فالو کرو تاکہ اگلا الیکشن ٹھیک ہو۔ تو یہ میں صرف آپ کو بیک گراؤنڈ اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ صاف اور شفاف الیکشن کی کیمپین میں چلائی تھی۔ میرا مقصد یہ تھا کہ پاکستان میں جب الیکشنز ہوں تو جو ہارے وہ بھی مان جائے کہ ہم ہار گئے ہیں، اور یعنی یہ نہ ہو کہ 1970 کے بعد 1970 کا جو ایک الیکشن ہوا تھا جب جو ہارا تھا وہ مان گیا کہ ہار مانے، سارے پاکستان کے الیکشن کے اندر جو ہارتا تھا وہ کہتا تھا کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، اور 1977 میں ملک کے الیکشن کے بعد پوری تحریک چلی، کئی لوگوں کی جانیں گئیں، اور اس کے بعد ہی اس تحریک کے اوپر جو کہ بڑا انتشار پھیلا ملک میں، اس کے بعد مارشل لاء آیا۔ تو میں نے میری اپنی عوام کے سامنے میں جو آپ بات کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ میرا جب کرکٹ کا کیپٹن بنا، میں جب پاکستان کرکٹ ٹیم کا کیپٹن بنا تو ان دنوں میں اپنے امپائر ہوتے تھے، جو ملک جس ملک میں آپ جا کے میچ کھیلتے تھے وہ اپنے امپائر کھڑے کرتے تھے۔ تب بھی یہی ہوتا تھا، جب دوسرے ملک میں جا کے ہارتا تھا تو وہ عموماً یہ کہتا تھا کہ جی امپائروں نے ان کے ساتھ دوسری ٹیم کے ساتھ مل گئے۔ ہندوستان پاکستان کا میچ ہمیشہ جب کھیلا جاتا تھا تو نہ پاکستان ہندوستان میں جیت سکتا تھا، نہ ہندوستان پاکستان میں جیتتا تھا، اور جب بھی میچ ختم ہوتا وہ کہتے جی امپائروں نے ہرا دیا۔ یہ میں ضرور بڑا فخر سے کہتا ہوں کہ میں واحد کیپٹن تھا جس نے ہندوستان میں جا کے ان کے امپائروں کے ساتھ میچ جیت کے آیا تھا۔ تو میں نے پھر پوری کیمپین چلائی ایز کیپٹن، پوری کیمپین چلائی نیوٹرل امپائرز کے لیے، اور پاکستان وہ ملک تھا جو کرکٹ کی 100 سالہ تاریخ سے بھی زیادہ وہ پہلا ملک تھا جس نے اپنے ملک کے اندر نیوٹرل امپائرز کھڑے کیے، جبکہ دنیا کی بڑی طاقتور ٹیم ویسٹ انڈیز تھی، اور پھر ہندوستان کو ہم نے نیوٹرل امپائرز کے ساتھ یہاں پہلی دفعہ پاکستان میں میچ کھیلے۔ تو ہماری وجہ سے پاکستان میں وہ کیپٹن تھا جو آج کرکٹ کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جس کی وجہ سے کرکٹ کی دنیا میں نیوٹرل امپائر ہے۔ اب یہی میری کوشش ہے کہ پاکستان میں بھی اس طرح کے الیکشن ہوں کہ جو بھی ہارے وہ مانے، تسلیم کرے، جس طرح آج کرکٹ کی دنیا میں جو ہارتا ہے وہ تسلیم کرتا ہے کیونکہ امپائرز نیوٹرل ہیں۔ اب آ جائیں جی 2013 کا الیکشن۔ 2013 اور 18 کے بیچ میں ذرا تھوڑا آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ 2013 کے الیکشن میں 133 لوگوں نے کہا کہ الیکشن، جنہوں نے پٹیشنز دائر کی، جنہوں نے کہا کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی۔ 2018 کا جب الیکشن ہوا
تو 2018 کے الیکشن میں صرف 102 پٹیشنز آئی، یعنی 2013 میں اور 18 میں کم لوگوں نے کہا کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، اور جس میں اب ذرا یہ سنیں، ان 123 پٹیشنز کے اندر جو ٹوٹل پٹیشنز پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی تھی وہ 24 تھی، جس کے اندر نون لیگ کی میرے خیال میں 15 تھی اور باقی 9 تھی پیپلز پارٹی کی۔ یہ 2018 کی میں بات کر رہا ہوں۔ ان 2018 کے الیکشن میں تحریک انصاف کی 23 پٹیشنز تھیں، ہمارے 23 لوگوں نے کہا کہ الیکشن ٹھیک نہیں ہوا، جس میں انہوں نے الیکشن کمیشن کے پاس گئے کہ پھر سے کھولو۔ تو دونوں کی ملا کے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی 2018 میں 24 پٹیشنز اور اکیلی تحریک انصاف کی 23 پٹیشنز تھی۔ اور ایک اور میں آپ کو اور فیکٹ دے دیتا ہوں، تحریک انصاف نے 14 نیشنل اسمبلی کی سیٹس ہاری جو 3000 ووٹ سے کم پہ ہاری، جس میں کوئی 70 ووٹ پہ تھی، کوئی 100 ووٹ پہ تھی، اس طرح کر کے۔ پیپلز پارٹی نے صرف 3 سیٹیں ہاری جو کہ 3000 ووٹ سے کم تھی، اور نون لیگ نے 9 سیٹیں ہاری، تحریک انصاف نے 14 سیٹیں ہاری۔ تو اگر ہم نے دھاندلی کی تھی تو یہ کیسے یہ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے ان کا تو جو ہمارا ریکارڈ سب سے زیادہ تو ہمیں شور مچانا چاہیے۔ اور پھر 2013 میں الیکشن کمیشن ان کا، کیئر ٹیکر گورنمنٹ ان کی، سارا پولنگ سٹاف نیچے ان کا، ان کی گورنمنٹس تھی، ان کے نیچے پولنگ سٹافز تھے، ہمارا تو کوئی نہیں تھا۔ 2018 کی الیکشن میں الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمیشن ان کا، ساری الیکشن کمیشن ان دونوں نے سلیکٹ کی تھی، کیئر ٹیکر گورنمنٹ ان دونوں نے سلیکٹ کی تھی، پنجاب کا سارا پولنگ سٹاف، سندھ کا سارا جو نیچے سٹاف تھا وہ ان دونوں پارٹیز کا تھا، یہ اقتدار میں تھی۔ تو ہمیں کہنا تو ہمیں چاہیے ہماری تو پٹیشن زیادہ تھی۔ تب سے یہ 2018 کے الیکشن سے انہوں نے پہلے دن سے شور مچا دیا۔ ہم نے جب 2013 کا الیکشن تھا 4 سیٹیں مانگی تو ہم ان کو کہتے رہے کہ آپ 133 میں سے صرف 4 کھول دیں، نہیں کھولی انہوں نے۔ جب وہ 4 سیٹیں کھلی اور ہمیں عدالت میں جا کے کھلوانی پڑی، چاروں میں دھاندلی تھی۔ انہوں نے ہمیں 2018 میں کہا کہ جناب الیکشن میں دھاندلی ہے، پہلے دن اسمبلی میں انہوں نے شور مچا دیا۔ پہلے دن میں نے کہا کہ ہم تیار ہیں الیکشن کھولنے کے لیے۔ پرویز خٹک کے نیچے کمیٹی بنی، پہلی کمیٹی میں ان کے لوگ آئے، اس کے بعد اس کمیٹی میں ان کے لوگ ہی نہیں آئے۔ وہ پرویز خٹک کمیٹی میٹنگ کراتے تھے کہ جی بتائیں کدھر دھاندلی، اس کے بعد ان کے لوگ ہی نہیں آئے۔ یہ ان کی سیریسنس تھی 2018 میں، صرف ایک۔ اور جب پٹیشنز ہی انہوں نے ٹوٹل 24 کی ہیں تو انہوں نے الیکشن کیسے جیتنا تھا، سلیکٹ کیسے ہونا تھا؟ تو میں یہ آپ کے سامنے یہ صرف فگرز اس لیے رکھ رہا ہوں کہ پہلے تو نہ ہمارا اس میں کوئی رول تھا، نہ ہم نے الیکشن کمیشن کے لوگ الیکٹ کیے، سارے جو عملہ تھا وہ ان کا تھا، نیچے کام کر رہا تھا سٹاف، جو پاور میں تو یہ رہے تھے، نیچے سٹاف بھی سارا ان کا تھا۔ اور اب میں اب سب کے سامنے جو جس وجہ سے میں نے آج یہ آپ کے سامنے میڈیا ٹاک کر رہا ہوں، ایک تو میں نے گلگت بلتستان کے لوگوں کا شکریہ ادا کرنا تھا، جو اصل میں نے اب بات کہنی تھی کہ اب میں بھی چاہتا ہوں کہ پاکستان میں وہ اب ایک ایسا تاثر ہو کہ اگلا الیکشن جو ہو، اور ابھی آزاد کشمیر کا بھی الیکشن آ رہا ہے، یہ سینٹ کا الیکشن آ رہا ہے، یہ اب ایسا ہو کہ جو بھی ہارے وہ ہار تسلیم کرے۔ اس کے لیے ہم نے ریفارمز کی ہیں، الیکٹرل ریفارمز، ہماری کمیٹی یہاں بیٹھی ہوئی ہے، اعظم سواتی صاحب نے بڑا کم، بابر عوام، شفقت محمود اور پرویز خٹک، یہ ہمارے سینئر ایکسپیرئنس پولیٹیشنز ہیں جنہوں نے بڑا کام کیا ہے الیکٹرل ریفارمز کے اوپر۔ تو ہم اس میں موٹی میں آپ کو بات کرتا ہوں کہ اس میں ہماری ایک تو ہم 2 چیزیں تو ہم سیدھی پاس کر دیں گے، وہ تو ہم اپنی پارلیمنٹ کے اندر ہمارے پاس میجورٹی ہے وہ کر دیں گے۔ نمبر 1، ہم پاکستان میں اب الیکٹرانک ووٹنگ لانے لگے۔ ہم نے جتنی بھی تفتیش کی ہے، جو سب سے بہترین سسٹم جس کے اندر ٹیکنالوجی کا استعمال ہے اور جو
ساری دنیا میں جو ٹیسٹ جو اچھی مثالیں ہیں اس کے اندر ہے الیکٹرانک ووٹنگ. یہ الیکٹرانک ووٹنگ کی ہماری اب الیکشن کمیشن سے بات ہو رہی ہے اور نادرا کا ڈیٹا لے کے انشاءاللہ یہ ایک سسٹم لے کے آئیں گے کہ جو ابھی تک پاکستان میں سب سے بہترین الیکشن کروانے کا سسٹم آئے گا. ماڈرن ٹیکنالوجی کا استعمال ہوگا. ساتھ اس کے ساتھ ہم اوورسیز پاکستانیز کے لیے بھی ایک سسٹم لے کے آ رہے ہیں تاکہ وہ بھی اپنی ووٹ ڈال سکیں، کیونکہ تقریباً 90 لاکھ ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں. وہ اس ملک کا بہت بڑا احساس ہے. ان کا ضرور ان کو ہمیں شامل کرنا چاہیے اپنی الیکٹرل پروسیس میں، ان کی آواز ہونی چاہیے. تو دو تو یہ ریفارمز ہیں ہماری کہ ایک الیکٹرانک ووٹنگ اور دوسری اوورسیز پاکستانیز کے لیے ایک سسٹم لے کے آ رہے ہیں کہ وہ پوری طرح الیکشن میں شرکت کر سکیں. جو تیسری چیز ہم کرنے جا رہے ہیں جس کے لیے ہمیں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ چاہیے ہوگی، اور وہ یہ ہے کہ جو سینٹ کا الیکشن ہوتا ہے اس میں ہم اب کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ رکھنے لگے ہیں پارلیمنٹ میں. اس کے اندر ہم یہ چاہتے ہیں کہ شو آف ہینڈز ہو، کہ جو بھی بجائے یہ کہ سیکرٹ بیلٹ ہو جس کے اندر ہمیں پتہ ہے کہ پچھلے 30 سال سے خاص طور پہ چھوٹے صوبوں کے اندر پیسہ چلتا ہے. ایم پیز کو پیسہ دے کے اور ان کی ووٹ خریدی جاتی ہے، اور جس سے سب کو پتہ ہے کہ کیا ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو پارٹی میں بھی نہیں ہوتے وہ پیسے دے کے اور رشوت دے کے آ جاتے ہیں سینٹ میں. تو ہم اب یہ چاہتے ہیں کہ شو آف ہینڈز ہو، سب کے سامنے پتہ چلے کہ کون سی پارٹی کے لوگ کس کے لیے ووٹ کر رہے ہیں. اس سے یہ ہوگا کہ یہ جو پیسہ چلتا ہے اور یہ جو کرپشن ہے یہ اس سارے سینٹ کے الیکٹرل پروسیس میں یہ ختم ہو. تو اس کے لیے ہمیں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ رکھ رہے ہیں، اور اب ان باقی پارٹیز کے اوپر ہے کہ کیا یہ اب اس کو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کو سپورٹ کریں گی، کیونکہ اس کے لیے 2/3 اکثریت چاہیے جو ہمارے پاس تو نہیں ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں پتہ چل جائے گا جب یہ آئے گی سب کے سامنے پارلیمنٹ میں کہ کیا اس کے لیے ساری جماعتیں مانتی ہیں، کیونکہ سب کہتے ہیں کہ سینٹ کے الیکشن میں پیسہ چلتا ہے، سب کہتے ہیں. تحریک انصاف نے 2018 میں ہم نے اپنے 20 ایم پیز کو پارٹی سے نکالا، جو ہمارے خیال میں ہماری کمیٹی بیٹھی اور کمیٹی نے ہمیں یہ رپورٹ دی کہ ان ایم پیز نے پیسے لے کے اپنی ووٹ بیچی ہے. 20 ممبرز آف پارلیمنٹ جو پختونخوا کی اسمبلی میں تھے ان کو ہم نے پارٹی سے نکالا صرف اسی کے اوپر. اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ جو اب باقی جماعتیں کہتی ہیں کہ جناب یہ سینٹ کے اندر پیسہ چلتا ہے، وہ پھر ہمارے ساتھ مل کے یہ 2/3 اکثریت سے اس کو بل کو پاس کریں، کیونکہ یہ کبھی بھی جو سٹنگ گورنمنٹ ہے وہ یہ نہیں کرتی، کیونکہ سٹنگ گورنمنٹ کے پاس وسائل ہوتے ہیں، وہ خرید سکتی ہے لوگوں کو. اس لیے کبھی کسی سٹنگ گورنمنٹ نے اس طرح کی امینڈمنٹ نہیں لے کے آئے. ہم لے کے آ رہے ہیں، اور ہم اس لیے لے کے آ رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں صاف اور شفاف الیکشن ہو. میں آخر میں پھر سے گلگت بلتستان کے لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جس طرح کا الیکشن وہ کنڈکٹ ہوا ہے، جس طرح انہوں نے کیا، کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میچورٹی دکھائی اور جو جس طرح انہوں نے سیاسی شعور دکھایا اور جو ان کے انٹرویوز میں واضح ہو رہا تھا، یہ زبردست چیز ہے کہ آگے ڈیموکریسی کے لیے، پاکستان کی ڈیموکریسی کے لیے یہ میں بڑی خوشائن چیز سمجھتا ہوں. اور انشاءاللہ میں پھر سے گلگت بلتستان کے لوگوں سے وعدہ کرتا ہوں کہ پروونشل سٹیٹس جو UN کی سیکیورٹی کونسل کی ریزولوشن کے بیچ میں رہ کے ہم لے کے آئے ہیں، اس کے اوپر ہم اب پوری طرح عمل کریں گے. اور انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ جو پوٹینشیل ہے اس سارے علاقے کا، وہ انشاءاللہ ہماری گورنمنٹ اس کو پوری طرح کوشش کرے گی کہ لوگوں کی زندگیاں بہتر ہوں، خوشحالی آئے آپ کے صوبے میں. شکریہ. وزیر اعظم نے انتخابی عمل سے متعلق اظہار خیال کیا ہے. اس بیان وزیر اعظم کی جانب سے کیا گیا ہے. وزیر اعظم نے الیکٹرانک ووٹنگ سسٹم لانے کا اعلان کیا ہے. اوورسیز پاکستانیوں کی تعداد 90 لاکھ ہے اور اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بھی سسٹم لائیں گے، یہ کہنا ہے وزیر اعظم کا. انہوں نے کہا کہ ایسا سسٹم لانا چاہتے ہیں کہ جو ہارے وہ بھی ہار تسلیم کرے الیکشنز میں. الیکٹرانک ووٹنگ سسٹم پر الیکشن کمیشن سے بات ہو رہی ہے. سینٹ کے الیکشن شو آف ہینڈز کے تحت کروائے جائیں گے. سینٹ انتخابات کے لیے آئینی ترامیم کی ضرورت ہے، یہ کہنا ہے وزیر اعظم کا.
وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ اوورسیز پاکستانیوں کی تعداد 90 لاکھ ہے اور ان کے لیے سسٹم لائیں گے. ساتھ ہی ساتھ جو بڑا اعلان ان کی جانب سے کیا گیا اور اظہار کیا گیا وہ یہ تھا کہ الیکٹرانک ووٹنگ سسٹم پر الیکشن کمیشن سے بات ہو رہی ہے. بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. آپ دیکھتے رہیے سما.